You're doing well. अच्छी होगी अपनी लाइफ में अच्छा रहना भी चाहिए, ठीक है. What is the reason behind this smile? Because I'm blushing. The reason is the Pakistan right now, the condition of Pakistan. सारी दुनिया खुश बैठी है, सारी दुनिया अप्रिशिएट कर रही है. पाकिस्तान काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हो रही है, काफ़ी खुशी का आलम है, तो काफ़ी अच्छी बात है, ठीक है. ये जो नीचे लाइन चल रही है रेड कलर की, इसको आप देखो, ये अपडेट्स हैं, हेडलाइंस हैं, तो आपके काम आएंगी. और अपडेट के साथ अपडेट रहना आपका हक है, ठीक है. अभी मैं आपको कुछ और अपडेट देता चलता हूँ. एक आपको बताऊंगा कि एक गुंडा, एक दहशतगर्द, जैसा कि यूनाइटेड स्टेट में ये जो ज्यूश कम्युनिटी है, ये तो पहले से ही नेतन्याहू के ख़िलाफ़ थी, ठीक है. तो वो अब एहतजाज देना शुरू हो गए कि ये जो बंदा कर रहा है ना, ये गलत कर रहा है, इस बंदे को रोका जाए. और इसने ये यूनाइटेड स्टेट को भी फंसा के रख दिया है. और आज यूनाइटेड स्टेट पूरी दुनिया से, हालांकि पाकिस्तान से, ये जो मिन्नतें और तरले करने पे बैठ गए कि यार हमारी सीज़ फायर करा दो, हमारी जंग रुकवा दो, तो अच्छी बात है. पाकिस्तान को तो ये एजाज़ मिला है, बहुत ही अच्छी बात है. ना होता सीज़ फायर तो ये काफ़ी जंग फैल जानी थी मशरक़ वस्ता में, ठीक है. अब ये जो मुज़ाकरात हैं, यही दुआ है कि आज ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं अच्छे से हो जाएं. और ये जो दोनों पार्टीज़ की जो पॉइंट्स हैं, ये एक दूसरे को मतलब ये एक्सेप्ट कर लें, अच्छी बात होगी, ये एक्सेप्ट कर लो. लेकिन बीच में पॉइंट हैं जो ईरान एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है. उसमें हो गया लबनान पे जंगबंदी को रोकना, ठीक है. और अब नया हरमुज़ से ये जो टैक्स की वसूली है, इसमें मैंने ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि ये ऑप्शन पे है. ये यस भी हो सकता है, नो भी हो सकता है. वो टैक्स ले भी सकते हैं और ऑप्शन पे हो, मतलब यूनाइटेड स्टेट की तरफ से कोई और पॉइंट हुआ तो उस बिना पे क्या पता ये फिर नो भी बोल दें, ठीक है. मिसाइल्स और ड्रोन्स, यूनाइटेड स्टेट कहता है कि इसको रोक दिया जाए. मतलब अगर ड्रोन्स और मिसाइल भी रुक दे, तो ये जो इसराइल की तरफ से हमले होते हैं, ये जो यूनाइटेड स्टेट के ये जहाँ से खलीज फारस से ये जो हमले हुए हैं यूनाइटेड इसमें ईरान में, तो ईरान क्या मार खाता रहेगा? गज़ा और फ़लस्तीन के लोगों की तरह क्या कुचला जाएगा? ऐसा नहीं होगा. ईरानी लोग ये जो मिसाइल वेपन का ये जो प्रोग्राम है, इसको नहीं रोकेगा. ये नामुमकिन सी बात होगी, ठीक है. ये मुश्किल नहीं, नामुमकिन सी बात होगी. अभी मैं आपको कुछ और अपडेट देता चलता हूँ कि ट्रंप ने नेतन्याहू को बोला कि भाई ये हम लोग को रोक दो, ठीक है. ट्रंप ने नेतन्याहू को बोला कि हम लोग को कम्प्लीटली तौर पे बंद कर दिया जाए, ठीक है. जवाब आया, नेतन्याहू ने बोला कि अगर आप हिजबुल्लाह को असला वगैरह देना बंद कर दोगे तो डेफिनेटली, उन्होंने बोला कि हम इसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है. लेबनान के वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ साहब को कॉल किया. उन्होंने मौके पे चौका मार दिया, बिकॉज ये दिस इज़ द राइट टाइम के राइट टाइम पे राइट तीर उन्होंने मारा. बिकॉज देखो यार, अगर पाकिस्तान में मुज़ाकरात होते हैं, इस बीच में लबनान की बात ना हो और वहाँ पे जो इसराइल जरहियत कर, मैं आपको कुछ बताता हूँ. इसराइल ने आज ये जो पिछले 2 दिन पहले जब जैसे जंगबंदी की बात हुई है, जैसे ट्वीट शहबाज शरीफ साहब का गया, जैसे ट्रंप ने वहाँ पे बयान दिया, मेंशन किया, तो इसराइल ने धमाके धड़ाधड़ 100 जगह पे उसने धमाके किए, बम्बिंग की है, मिसाइल मारे उसने इसराइल ने लबनान में, ठीक है. जिसमें 1200 से 1300 तक लोग ज़ख्मी हो गए, ठीक है. 1200 मतलब 1300 इसके बराबर है. सुबह के टाइम 303 शहादतें हो गई थी लबनान में, ठीक है. ये जो इसराइली जरहियत है, इससे जो लोग शहीद हुए उनकी तादाद 303 हो गई. 100 जगह पे बम्बिंग होना, 20 और बीच में 1200 से 1300 लोगों का ज़ख्मी होना और 303 या 305 लोगों का शहीद होना, ये छोटी बात नहीं है, ठीक है. उसने 100 जगहों पे हमला किया इसराइल ने. मतलब सही तरह से ये जो गुंडा और डॉन और ये जो दहशतगर्दी दिखाता है ना, इसको रोकना ज़रूरी है. इस पे ICC का ये जो मुकदमा होना चाहिए, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट पे, इसको उसके सामने खड़ा होना चाहिए. हालांकि ट्रंप को भी होना चाहिए क्योंकि ट्रंप ने सुप्रीम लीडर को भी शहीद किया. और 170 से 180 वो वहाँ पे जो बच्चियों के स्कूल्स पे उनके स्कूल पे धमाका किया गया, ठीक है. उनके स्कूल पे मिसाइल छोड़ा गया. और दूसरी तरफ यूके बरतानिया के वज़ीर आज़म ने भी बोला कि ये इसराइल को रोका जाए. एक तरफ जंगबंदी होगी, ये जो अपने अंदर ये जो गुस्सा है, ये अपने अंदर ये जो पागलपन है, ये जुनून है, ये जो पागल, मतलब मैं अभी कोई और मिसाल नहीं दूंगा, मुझे इतनी अच्छी मिसाल आई थी, लेकिन छोड़िए. इस बंदे को रोका जाए, नेतन्याहू को रोका जाए.
ٹھیک ہے، برطانوی وزیر اعظم نے بولا، ٹھیک ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے ایرانی صدر سے کچھ ٹیلی فونک رابطہ کیا، انہوں نے بولا کہ یہ آپ کے پاس ٹائم ہے، یہ اس ٹائم سے آپ لوگ فائدہ اٹھاؤ، بیچ میں کافی مذاکرات ہیں، کافی پوائنٹس ہیں، جیسا کہ اپنا ہرمز سے آپ کو ٹیکس وصول کرنا ہے، اس کو آپ ایکسیپٹ کرواؤ، اور یہ نیوکلیر میزائل ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ بھی نہیں چاہتا کہ ایران اس کو کنٹینیو کرے، کیونکہ ان کو کھانی پڑی ہے اس بار، انہوں نے کھائی ہیں، ان کے 13 اڈے اڑ گئے مشرق وسطیٰ میں، ٹھیک ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ کے۔ اور جہاز، اگر جیٹس کی بات کروں تو اس میں 20 سے 25 یہ جو جیٹس ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں، ہیلی کاپٹر کی بات کروں تو 5 سے 6 ہیلی کاپٹر یہ تباہ، مطلب پورا انفراسٹرکچر یہ جہاں پہ 13 اڈے تھے یونائٹڈ اسٹیٹ کے۔ میں بتاتا ہوں کہ عراق سب سے بڑا ہب تھا، ٹھیک ہے، وہ اس لیے تھا کہ عراق میں کافی بڑی تنصیبات تھی، عراق میں یونائٹڈ اسٹیٹ کے بڑے اڈے تھے، بڑا اڈا تھا، ٹھیک ہے، اس کو ایران نے ہٹ کیا، اس کو ایران نے اڑا کے رکھ دیا، ٹھیک ہے، انہیں 13 اڈوں میں سے یہ سب سے بڑا اڈا تھا عراق میں جو تھا یونائٹڈ اسٹیٹ کا۔ تو ایک اور میں آپ کو اپڈیٹ دیتا چلتا ہوں کہ پیٹرول کے حساب سے، پیٹرول کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ دیتا چلتا ہوں کہ 96 کل تھا، 98 آج ہوا پر بیرل پیٹرول کی جو انٹرنیشنلی پرائس آ رہی ہے، ٹھیک ہے، پہلے تھی 108 یا 110، پاکستان میں پرائسز کم ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ دیکھو یار، ڈیزل مہنگا ہوتا ہے تو جہاں سے ٹرانسپورٹ امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی ہیں، ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے، کیونکہ دیکھو بڑی بڑی یہ ڈالے جو ہوتے ہیں، بڑے بڑے ٹریلے اور ٹرکس ہوتے ہیں، ان میں سامان آتا ہے، ان میں جو ڈیزل لگتا ہے اس کی پرائس ساری جاتی ہے پروڈکٹس میں، اور جو پروڈکٹس مہنگی ہوتی ہیں نا، ہم کہتے ہیں کہ شاپ والوں نے مہنگے کرتے کیونکہ ان کو ملتا ہی وہ سب کچھ انہوں نے ڈال کے نا، ڈیزل ویزل کا ریٹ ڈال کے پھر آگے عوام سے وہ نکلواتے ہیں۔ اب میں آپ کو رشیا اور یوکرین کے حوالے سے کچھ بتاتا ہوں۔ رشیا نے ایک اعلان کیا جس میں رشیا نے بولا کہ ایک دن کی جنگ بندی ہوگی رشیا اور یوکرین وار میں، وہ اس لیے وہ ایسٹر کا دن ہے تو اچھا دن ہے، تو اس لحاظ سے وہ ایک دن کی جنگ بندی کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کافی عرصے سے یہ جنگ یہ جاری ہے، ٹھیک ہے، رشیا اور یوکرین کی، اور اس میں 1,90,000 رشین جو سیویلینس اور فوجیوں کو ڈال کے تو ٹوٹلی 1,90,000 وہاں پہ ڈیتھس ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، جو ریٹ ہے۔ اور اگر یوکرین کی بات کریں تو 55,000 سولجرز، ٹھیک ہے، سپاہی ہیں، وہ مارے جا چکے ہیں، 1,90,000 رشیا میں، اور 55,000 صرف سولجر جو ہیں، ابھی سویلینس کو میں نے ایڈ نہیں کیا بیچ میں، ٹھیک ہے، تو ان کی وہاں پہ موت ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب نیا ہرمز پہ 800 سے زائد بحری جہاز کھڑے ہیں، وہ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، وہ اس ویٹ میں کہ یہ مذاکرات کب شروع ہوں، کب ختم ہوں، ہمیں گزرنے کی اجازت دی جائے۔ وہاں سے 6 جو جہاز ہیں ان کو گزرنے کی اجازت دی گئی کہ آپ گزر سکتے ہو، وہ پاکستان ہو سکتا ہے، بیچ میں سے جو ایران کے اتحادی ہیں وہ گزر سکتے ہیں۔ اور آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیے، اور آپ نے کچھ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دینا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے آج ایران کچھ ماننے جا رہا ہے یا کچھ منوانے جا رہا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ایران کے پوائنٹس زیادہ ہیں، وہ کام نہیں کرے گا، میزائل یہ جو ہے نیوکلیر ویپن، نیوکلیر پروگرام ہے، میزائل کا پروگرام ہے، یہ وہ روکیں گے کہ نہیں روکیں گے، اگر وہ روک دیا تو وہ ان کا غزہ فلسطین والا حساب ہو جائے گا۔ تو دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے، میں آپ کے سامنے وہ اپڈیٹ رکھوں گا کہ کون سے مذاکرات ہوئے کون سے نہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔